स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 13 फरवरी की 25 खबरें। मक्का मुकर्रमा में माह रमज़ान की तैयारियां मुकम्मल, उम्रा ज़ायरीन में इजाफे का इम्कान। बल्दिया मक्का का जामा ऑपरेशन प्लान जारी, सफाई व सेहत के सख्त इंतजामात, 24 घंटे फूड सेफ्टी इंस्पेक्शन का आगाज। UAE में 19 फरवरी से माह रमज़ान मुतवक्को, चांद नज़र आने पर हतमी ऐलान होगा। रमज़ान के ज़िमन इमारत में सरकारी मुलाजमीन के औकात कार कर दिए गए कम। शाम के सदर अहमद अल-शराह पर 5 कातिलाना हमलों की कोशिशें नाकाम, अक़वाम मुत्तहिदा का इंकशाफ। शामी सदर, वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़ारजा दहशतगर्दों के निशाने पर। बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम नाकाबिल मुज़ाकिरात, ईरान का 2 टूक ऐलान। कहा, जोहरी प्रोग्राम पर बातचीत मुमकिन, दिफाई सलाहियतों पर समझौता नहीं होगा। ईरान से मुआहदा ना हो सका तो फिर नताइज का इंतजार करना होगा, ट्रंप का 2 टूक इंतबाह। साथ ही कहा, नेतन्याहू से मुस्बित मुलाकात, ईरान से मुज़ाकिरात जारी रखने पर इत्तेफाक। इसराइल की बोर्ड ऑफ पीस में बाज़ाब्ता शमूलियत, नेतन्याहू ने वाशिंगटन में दस्तावेजात पर किए दस्तखत। बोर्ड ऑफ पीस का 19 फरवरी को वाशिंगटन में पहला इजलास, गजा की तामीर 9 एजेंडे में शामिल। नॉर्थ कोरियाई हुक्मरान किम जोंग उन ने अपनी बेटी को अपनी जानशीन किया मुकर्रर। साउथ कोरिया नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी का दावा, बेटी को सरकारी हलकों में मुतारिफ करवाने का सिलसिला भी जारी। इमरान खान की बीनाई मुतासिर, आंखें 85% तक मुतासिर। साबिक पाकिस्तानी PM के वकील का दावा। कहा, जेल में इमरान खान से किया जा रहा गैर इंसानी सलूक, कैद तन्हाई में रखने का भी दावा। बांग्लादेश के पार्लिमानी नताइज का ऐलान, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की शानदार 2/3 अक्सरियत से कामयाबी। कट्टर पसंद जमात इस्लामी को करारी शिकस्त, तारिक रहमान हो सकते हैं नए प्राइम मिनिस्टर। रूस में व्हाट्सएप, फेसबुक और यूट्यूब पर पाबंदी, पुतिन हुकूमत का बड़ा इख्ताम। टेलीग्राम के बाद आलमी मीडिया वेबसाइट्स भी निशाने पर, रूस में डिजिटल शिकंजा सख्त। रूस से तेल की खरीदारी पर अमेरिकी दावे मुस्तरद करने से हिंदुस्तान का गुरेज, तेल की खरीद दायरे कार के मुताबिक जारी। रास्त तस्करा करने से वजारत ख़ारजा का पस व पेश जारी। यौम आशिक़ा या मगरिबी तहजीब, मुस्लिम मुआशरे के लिए लम्हा फ़िक्र। वैलेंटाइन डे, नई नस्ल को बेहयाई से बचाया जाए, उलमा की तनबीह और एहतिसाब की अपील। वंदे मातरम लाजमी करार देने का नोटिफिकेशन गैर दस्तूरी और नाकाबिल कबूल, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का सख्त रद्द-ए-अमल। 2 टूक कहा, मुसलमान सिर्फ एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की ही करता है इबादत, नोटिफिकेशन वापस लेने पर जोर। 2014 में आपकी हैसियत क्या थी? एप्स्टीन फाइल्स में नाम आने के बाद प्रोफेशनल रिश्ते वाले बयान पर कांग्रेस का यूनियन मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी पर तंज, इस्तीफे का किया मुतालबा। FIR हो या रुकनियत मंसूख, किसानों के लिए 1 इंच पीछे नहीं हटूंगा, राहुल गांधी का पैगाम। हिंद अमेरिका तिजारती मुआहदा किसान मुखालिफ, ट्रंप से खौफजदा होने का मोदी सरकार पर लगाया इल्जाम। तमिलनाडु में खवातीन के लिए CM स्टालिन का तोहफा, बैंक अकाउंट्स में आज से 5,000 रुपए किए जा रहा है जमा। असेंबली इलेक्शन से कबल होगा 1,31,00,000 खवातीन को फायदा। तमिलनाडु में अब नहीं चलेगा पैसे के बदले वोट, टीवी के चीफ तलपाटी विजय का बड़ी रैली से खिताब। DMK पर की कड़ी तनकीद, साफ सुथरी हुक्मरानी का किया वादा। दिल्ली में PM नरेंद्र मोदी नए दफ्तर से करेंगे काम, सेवा तीरथ का इफ्तिताह। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटेरिएट भी इसी दफ्तर से करेगा काम। मुंबई में बहरे के डॉक यार्ड में आग लगने का वाकया, गेटवे ऑफ इंडिया के नज़दीक नावल डॉक यार्ड की इमारत में शदीद आग, कोई जख्मी नहीं। तेलंगाना म्यूनसिपल इलेक्शन के नताइज, कांग्रेस को 1438 और BRS को 700 से ज़्यादा वार्ड्स में सबकत, BJP को 250 से भी ज़्यादा मिली सीटें, मजलिस का भी मुख्तलिफ बल्दियात में बेहतर मुजाहरा।
AIMIM کی تلنگانہ بلدیاتی انتخابات میں بڑی کامیابی، متعدد وارڈز پر فتح، بودھن میں سب سے زیادہ 12 امیدوار کامیاب، بھینسا میں 8 وارڈز پر قبضہ، سنگریڈی، ظہیر آباد اور نرمل میں بھی کامیابیاں۔ 14 فروری کو منایا جائے گا دارالسلام ڈے۔ رمضان کی آمد کے پیش نظر یوم تاسیس قبل از وقت تقریب تاریخی دارالسلام میں منعقد ہوگی، MIM پارٹی کا اعلان۔ GHMC کے بعد اب حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ بھی 3 حصوں میں تقسیم، حیدرآباد، سائبرآباد و ملکاج گری زونز کا قیام، ایگزیکٹو ڈائریکٹرز کا تقرر۔ حیدرآباد کے نواب صاحب کنٹا علاقے میں پہاڑ پر ایک مکان اچانک ہوا منہدم، رات دیر گئے پیش آیا واقعہ، 4 افراد بشمول بچے زخمی، رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد مبین نے کیا دورہ۔ حیدرآباد میں آج بھی سونے کی قیمت میں کمی ریکارڈ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,42,700 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,55,700 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,64,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔